आज का ये जिक्र मखसूस व मंसूब है 7 सफरुल मुज़फ़्फ़र सरकार हजरत इमाम मूसी काज़िम अलैहिस्सलाम के हवाले से। सबसे पहले मैं ये बात कहना यकीनन जरूरी समझूंगा कि ये आज की जो तारीख है इसके मुताल्लिक बहुत से अहबाब सवाल करते हैं कि ये 7 सफर अयाम सोग में, अयाम अज़ा में जो एक दिन आता है मासूम की आमद का, क्या इसको मनाना चाहिए? क्या अयाम अज़ा में इस दिन की खुशी मनानी चाहिए या सोग की वजह से इस खुशी को मौखर करना चाहिए? तो साहबान, ये जो 7 सफर की तारीख है ये यकीनी तारीख नहीं है, इसमें एहतमाल है, इसमें अशकाल है, इसमें रवायत के बारे में सनद जो है वो मोतबर नहीं है। लेकिन अहले फारिस और ईरानी जो है वो 7 सफर को इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के ज़हूर के तनाजुर से मनाते हैं। तो लिहाजा इस जिक्र को तारीखी एतबार से आज की इस दिन को तारीखी तौर पे, यकीनी तौर पे नहीं कहा जा सकता। उसकी कुछ वजूहात हैं। अब सबसे पहले तो मैं इस चीज का जवाब दूं कि क्या इसमें अयाम अज़ाम इसका जश्न मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए। इसमें बहुत से मोमिनीन कहते हैं कि मासूम का फरमान है कि हमारी खुशियों में खुशी और हमारे गमों में गम मनाओ। तो अगर ये खुशी है तो बेशक गम के दिन है, तो हमें मासूम के इस फरमान पे क्या अमल करना चाहिए? तो अगर तो हमारे पास बिल्कुल यकीनी रवायत मौजूद होती और इसमें कोई इश्काल ना होता, इसमें कोई बहस ना होती, तो इस पे फिर गुफ्तगू की जा सकती थी कि अयाम अज़ा में इस खुशी को कैसे मनाना चाहिए। लेकिन जब इसमें अशकाल है, जब इसमें यकीनी सूरत हाल नहीं है, तो यहाँ पर फिर हम अज़ा को मौखर नहीं कर सकते, हम सो को मौखर नहीं कर सकते। हम एक वो रवायत जिस पे हमारा यकीन नहीं है लेकिन वो सो के दिन जो हमारे यकीनी है, तो हम यकीन की हालत को किसी शक की रवायत की वजह से छोड़ नहीं सकते। अब दूसरा सवाल कि आखिर ये तारीख का तयन क्यों नहीं हो सका, इसकी मैं होने वाली गुफ्तगू में इसकी वजूहात आपके सामने बयान करूंगा कि आखिर क्या वजह थी कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की ज़हूर की तारीख जो है वो यकीनी क्यों नहीं हो सकी। लेकिन इसमें हमारे पास जो मोतबर तरीन रवायत है वो अबू बसीर से है, और अबू बसीर जो है वो सरकार हज़रत इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के मखसूस सहाबी हैं। और इमाम सादिक की ज्यादातर रवायात और ज्यादातर हदीसें जो हैं वो अबू बसीर से मरवी, अबू बसीर से मनकूल है। अबू बसीर शागिर्द इमाम सादिक अलैहिस्सलाम भी हैं और इमाम के मखसूस सहाबी भी हैं। तो अबू बसीर की जो हमें रवायत मिलती है, तो अबू बसीर हमें ये कहते हैं कि मैं हज से वापस आ रहे थे हम, और हम इमाम सरकार मौला सादिकुल इद्दत शहनशाह की साथ हमने हज की सआदत हासिल की। तो हम शहनशाह से के साथ हज से वापस आ रहे थे और मक्का और मदीना के दरमियान अबवा नामी जगह पर इमाम के यहाँ बेटे का ज़हूर हुआ। तो अब अबू बसीर ने जो हमें रवायत दी है, अबू बसीर ने हमें रवायत दी है कि इमाम हज से वापस आ रहे हैं। तो यकीनन अगर इमाम हज से वापस आ रहे थे तो ये जिलहज होगा, और अगर ये जिलहज है तो फिर ये भी कहा जा सकता है कि हो सकता है कि इमाम ने जिलहज के बाद क़याम बढ़ाया हो और उसके बाद इमाम आए हो। लेकिन हमें इमाम सादिक की जिंदगी में जो एक बात मिलती है वो मिलती है कि इमाम अयाम अज़ा यानी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहादत के जो अयाम थे मुहर्रम के, वो मौला मदीने में देखते, जिसके लिए मिंबर से अक्सर ये जुमला आपको सुनने को मिलेगा कि मदीने के लोग कहते हैं कि हम मुहर्रम का चांद आसमान पे नहीं देखते थे, इमाम सादिक के घर से रोने की आवाजें बुलाते। तो इमाम बाकायदा अज़ादारी का एहतमाम करते थे और मदीना में ही अज़ादारी का एहतमाम करते थे। तो हज से वापस पलटना और मदीना पहुंचना, तो यकीनन फिर ये रवायत हमें बता रही है कि इमाम के ज़हूर की तारीख जो है वो जिलहज में। 7 सफर जो है वो ईरानियों के यहाँ ये तारीख मोतबर समझी जाती है। हमारे यहाँ अहले फारिस और अहले अरब की रवायात में थोड़ा सा तजाद पाया जाता है कि अहले फारस ने कुछ रवायात जिनसे दी हैं और अहले अरब के यहाँ तो तारीखों की इस तजाद की वजह से इमाम के ज़हूर की तारीख का कोई भी दिन तयन नहीं किया जा सकता। अब दूसरा सवाल यह है कि ये ज़हूर पोशीदा क्यों था। अब जब हम देखते हैं कि हमारी फिका जो है ये फिका जाफरिया है, फिका जाफरिया कहा जाता है, ये फिका अलविया नहीं कहा जाता, फिका हसनिया नहीं कहा जाता, हुसैनिया नहीं कहा जाता, फिका
जाफरिया क्यों कहा जाता है? तो जब हम तारीखी एतबार से देखते हैं तो बाकायदा मजहब अहले बैत को जो फिकही सूरत में तरतीब दिया गया वो इस इमाम के दौर में। दूसरी वजह यह है कि मलूकियत ने, बादशाहत ने, खिलाफत ने इमामत को इतना कमजोर करने की कोशिश की थी कि इमाम सादिक के दौर में आते आते लोगों ने दीन में इज्तिहाद करना शुरू कर दिया था और फिका में बात शुरू हो गई थी और बहुत से लोग फिका के इमाम बन गए। इससे पहले इमाम सादिक से पहले मलूकियत है, खिलाफत है, बादशाहत है, लेकिन इमाम सादिक के दौर में बकायदा फिका के इमाम है। तो जब फिका के इमाम बनाए जा रहे थे और झूठी हदीसों की आड़ लेके, क्योंकि इमाम हसन अलैहिस्सलाम का जो दौर था वो हाकिम शाम ने मौला अली और इमाम हसन के दौर में बहुत सी झूठी हदीसों को गढ़ दिया था और इसे वज़ाए हदीस कहा जाता है कि ज़ईफ हदीसें, झूठी हदीसें, मकतू हदीसें इतनी गढ़ दी गई, इतनी बना दी गई कि अब उन अहादीस से, झूठी हदीसों से, उन्हीं माखज से, उसी मंबा से मुख्तलिफ किस्म के फकही इस्तदलाल लेके फकी मसाइल जो है वो गलत तरीके से राइज करने की कोशिश की जा रही है। तो इमाम सादिक ने अपने दौर में बाकायदा फिका मुरतब करवाई, लिखाई कि शरीयत मुहम्मदिया में हलाल क्या है, हराम क्या है, इबादत का तरीका क्या है। तो ये तमाम चीजें जो एक किताबी सूरत में लिखी गई और जो हदीसें इकट्ठी की गई वो इमाम के दौर में की। तो लिहाजा इमाम के दौर में अगर ये सारा काम हुआ है, ये इल्मी काम इमामत का किसी इमाम के दौर में हुआ है, तो इसलिए इस इमाम के दौर में जो एक फिका बनी उसकी पैरवी करने वालों को फिकाए जाफरी के पैरोकार कहा। अब तमाम आइमा में से सबसे ज्यादा जो सिने मुबारक है वो इमाम सादिक को मिला है। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से पीछे जाए तो इमाम बाकर अलैहिस्सलाम जो है उन्हें बाकर अलूम कहा जाता है। इनका एक मुद्दत जो है वो कमसनी की कैद में गुजर गई और इमाम सैयदुल साजिदीन चौथे इमाम के साथ बाकायदा मसाइल देखे, वाक़या करबला को अपनी आंखों से देखा, शाम की जिंदान देखे, कैद देखी। फिर इमाम ने अपने दौर में अलूम के सीने को फाड़ा जिसकी वजह से इमाम को बाकर अलूम कहा जाता है और इमाम सादिक ने उस तमाम अलूम को इकट्ठा करके बाकायदा एक फिका की तरतीब दे दी। मौला अमीरुल मोमिनीन का दौर मैंने अपनी गुज़िश्ता मजालिस में आपके सामने बयान कर दिया। इमाम के सामने फितने थे, इमाम के सामने साजिशें, उसके बाद इमाम हसन का दौर, सामने फितने, साजिशें, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दौर। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दौर को बहुत बड़ा तारीखी वाक़या रूनुमा हो गया, वाक़या करबला रूनुमा हो गया। उसके बाद इमाम सैयदुल साजिदीन, वाक़या करबला या शाम के जिंदान, इमाम बाकर। अब इमाम सादिक का जो दौर था, इस दौर में हुकूमत जो थी वो बनी उमैया से बनी अब्बास छीन रहे। बनी उमैया का आखिरी जो बादशाह था जो अब्दुल मल्क का बेटा था, हशाम बिन अब्दुल मल्क मलऊन, वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन और इमाम मोहम्मद बाकर के दौर के बाद अब जो खिलाफत चली थी, पहले 3 खुलफा, चौथी खिलाफत मौला अमीरुल मोमिनीन को दी गई, फिर मौला अमीरुल मोमिनीन से ये खिलाफत शाम मुंतकिल हुई। शाम के हाकम ने अपने बाद यजीद जैसे मलऊन को जानशीन बना दिया। फिर यजीद के बाद यजीद का बेटा मुआविया सानी जो है वो थोड़े दिनों के लिए तख्त पे बैठा। फिर उसके बाद जब मरवान के बाद अब्दुल मल्क बिन मरवान और फिर हशाम बिन अब्दुल मल्क, वलीद बिन अब्दुल मल्क, सलमान बिन अब्दुल मल्क, यजीद बिन अब्दुल मल्क, ये तमाम अब्दुल मल्क के जितने बेटे थे उनके पास हुकूमत आ गई। तो ये सारे उमवी थे, इन उमवियों के पास खिलाफत है। अब आखिरी उमवी बादशाह से मंसूर दवानकी जो है, जो अब्बासी है, जो ये क्लेम करता है कि हम रसूल के चचा हजरत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब की औलाद में से हैं, तो आप औलाद फातिमा को बिल्कुल इसको एक साइड पे रख दिया गया। अब इमामत से नहीं, अब बाकायदा अब्बासी जो है उन्होंने क्लेम किया कि क्योंकि अहले बैत जो है, नस्ल रसूल जो है, खानदान रसूल जो है, सैयदा के बेटे, अली के बेटे, अब इनको कमजोर कर दिया गया है, इनके पास अवामी ताकत नहीं रही। तो अब हम क्लेम करते हैं कि हम अहले बैत हैं, हम खानदान रसूल हैं, हम नबी के जानशीन हैं, तो लिहाजा हम उमवियों में, बनी उमैया में बादशाह को खिलाफत को नहीं जाने देंगे। तो अब बनी अब्बास ने जब बनी उमैया से खिलाफत को सीखा, तो ये दौर ऐसा था कि बनी उमैया के जालिम तरीन बादशाह, वो बादशाह जिन्होंने सरों की खोपड़ियों के साथ मीनार बनाए थे, जिन्होंने इंसानी बस्तियों को बर्बाद किया था, बनी उमैया का दौर जुल्म का दौर था। लेकिन तारीख कहती है कि जब बनी अब्बास ने इक़्तिदार संभाला, जब बनी अब्बास ने इनसे इक़्तिदार छीना, तो बनी अब्बास ने आते ही इक़्तिदार में पहला काम क्या किया, उन्होंने बनी उमैया के लोगों की कब्रें खोद के उनकी लाशों को निकाला।
اور یہ تاریخی ایک بہت بڑا چیپٹر ہے کہ کس کی قبر سے کیا نکلا تھا. کسی کی قبر میں سوائے راکھ کے کچھ نہیں تھا, کسی کی قبر میں آگ تھا, اور کسی کی قبر میں ایک بہت بڑی چھپکلی, اور کسی کی قبر میں غلاظت کے سوا کچھ نہ نکلا. تو انہوں نے بنی امیہ کے ایک ایک فرد, صرف بادشاہوں کی نہیں, بنی امیہ کے خاندان کے افراد کی قبریں ڈھونڈ ڈھونڈ کے, باقاعدہ بنی عباس اعلان کرتے تھے کہ جو ہمیں کسی بھی بنی امیہ کے فرد کی قبر کا نشان بتائے گا ہم اسے اتنا انعام دیں گے. جب بتا دیا جاتا ہے کہ فلاں جگہ پہ ایک بنی امیہ کا فرد ہے, اس کی قبر ہے, وہاں جائے, ان کی قبر کو کھودا جاتا, لاش کو نکالا جاتا, جلایا جاتا. بنی عباس چاہتے تھے کہ ہم بنی امیہ کے ظلم کو ختم کریں اور بنی امیہ کا نام و نشان مٹا کے لوگوں کے دلوں کے اندر روب ڈال دیں کہ اتنے بڑے ظالم بادشاہوں سے جنہوں نے اقتدار چھین کے ان کی قبروں کو ویران کر دیا تاکہ کل ہم سے کوئی اقتدار نہ چھین. تو اب یہ جو دور تھا, اگر آپ اس دور کو سمجھیں تو بنی امیہ سے اقتدار منتقل ہو رہا تھا, ٹرانسفر ہو رہا تھا بنی عباس کی طرف, اور یہ دور تھا امام صادق. جب یہ حکومت کے لیے لڑ رہے تھے تو امام صادق کو ایک وقت میسر آ گیا اور امام نے بساط علم کو بچھا دیا. جب امام صادق نے بساط علم کو بچھا دیا تو امام صادق نے لمحوں میں, دنوں میں علم کو اتنا طاقتور کر دیا کہ امام کے پہلی جو کھیپ امام کے مدرسے سے, امام کے یونیورسٹی سے جو فارغ التحصیل ہوئی, وہ 4000 مولا کے شریف جو تھے وہ پوری دنیا میں پھیل گئے. اب ہر جگہ پہ روایت, ہر جگہ پہ حدیث پڑھی جاتی کہ یہ نئی حدیث ہے, اس سے پہلے جو دین تمہارے پاس ہے وہ نہیں, اصل دین تو یہ ہے. وہ پوچھتے یہ دین تو ہم نے, یہ حدیث تو ہم نے سنی نہیں تھی, تم نے کہاں سنی؟ وہ کہتے کالا صادق, ہمیں امام صادق نے کہا کالا صادق, کالا صادق, کالا صادق. یہ آواز اتنی گونج چکی تھی کہ لوگ جھوٹی حدیثوں کے مارے ہوئے سچے امام کی زبان سے نکلی حدیث کی طرف دوڑ پڑے. اب امامت مضبوط ہو گئی. اب جب امامت کا دور مضبوط ہو گیا تو اب امامت کو یہ خطرہ لاحق تھا کہ اب بنی عباس جب اپنا اقتدار مضبوط کر لیں گے تو اب ان کی نظریں آئیں گی اہل بیت, کیونکہ یہ بنی امیہ سے اپنا بدلہ لے چکے ہوں گے. بنی امیہ کے بعد اگر ان کو اپنا کوئی مخالف نظر آئے گا تو وہ اہل بیت نظر آئے گا. تو اب بنی عباس بنی امیہ کو کچلنے کے بعد رخ کریں گے اہل بیت کی طرف. تو اب امام صادق علیہ السلام نے اپنے اگلے امام کو محفوظ کرنا تاکہ امامت محفوظ ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام کے ایک حضرت ہیں جن کا نام اسماعیل بن جعفر ہے بن محمد. یہ امام صادق کی زندگی میں ان کی رحلت ہو گئی. یہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی زندگی میں اسماعیل جو ہے یہ دنیا سے جا چکے تھے, اور امام جعفر صادق علیہ السلام نے جب ان کا جنازہ کرنے پڑا تھا تو امام نے, یہ امامت یہاں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ امام نے غلام بھیج بھیج کے لوگوں کو بلوایا, اور جب بھی امام کے صحابہ, امام کے شیعہ, مولا کے جانسار, دوست احباب مولا کے گھر آتے تو امام فرماتے کہ اس کفن کو ہٹاؤ. جب وہ کفن کو ہٹاتے تو اسماعیل کے چہرے پہ نظر پڑتی. جب اسماعیل کے چہرے پہ نظر پڑتی تو امام کہتے کہ گواہی دو کہ اسماعیل مر گئے. صحابہ نے پوچھا کہ فرزند رسول سمجھ نہیں آئی کہ جنازہ سامنے ہے تو آپ ہم سے گواہی کیوں لے رہے ہیں؟ اب حکمت امام کیا تھی؟ امام جانتے تھے کہ اسماعیل کے, کیونکہ یہ امام کے بڑے بیٹے, تو اب ایک فرقہ پیدا ہوگا جو اسماعیل کی امامت کا قائل ہوگا, جو آج بھی فرقہ ہے جسے اسماعیلیہ کہا تھا. اسماعیلیہ فرقہ امام جعفر صادق کے بعد امام موسیٰ کاظم کی امامت کا قائل نہیں, وہ امام جعفر صادق کے بیٹے اسماعیل کی امامت کے قائل. اب وہ دلیل یہ دیتے ہیں کہ کیونکہ امام جعفر صادق کے بڑے بیٹے جناب اسماعیل تو لہذا امامت اسماعیل کو ملی. اس پہ ہمارا جواب یہ ہے کہ امامت کسی بھی امام کے بڑے یا چھوٹے بیٹے ہونے پہ منحصر نہیں ہوتی. اگر آپ کسی کو لیں گے تو پھر مولا امیر المومنین کے بڑے بیٹے امام حسن تھے, چھوٹے بیٹے امام حسین تھے, دونوں سیدہ کے بیٹے تھے, دونوں امام بنے. تو پھر امام حسین علیہ السلام کے بعد امامت امام حسن کے بڑے بیٹے کو کیوں نہیں؟ پھر چوتھے امام حسن مثنیٰ ہونے چاہیے تھے, نہ کہ علی زین العابدین ہونے چاہیے. اگر بڑے بیٹے ہی کو امامت کا دعوے دار ہونا چاہیے تو مولا علی کے بڑے بیٹے امام حسن کے بیٹے کو امامت کا دعوے دار ہونا چاہیے تھا, نہ کہ علی زین العابدین کی امامت کا دعوے. لیکن ہاں ہمارا تو
اس میں یہ ہے کہ امامت کے ہاں یہ منصب جو ہے یہ خدا دیتا ہے. کسی امام کے 18 بھی بیٹے ہوں تو اس میں کوئی بھی اپنی مرضی سے امام نہیں بنا سکتا, کوئی کمیٹی سے امام نہیں بنا سکتا, لوگوں کے مشورے سے امام نہیں بنا سکتا, اجماع سے امام نہیں بنا سکتا. امام جاتا ہوا دوسرے امام کی امامت کا اعلان کر کے جاتا ہے. یہ سنت رسول ہے. رسول نے غدیر میں مولا علی کی امامت کا باقاعدہ اعلان کیا. اور آج لوگ کہتے ہیں کہ اتنے فرقے کیوں بن گئے, اسماعیلیہ کیوں آ گئے, زیدیہ کیوں آ گئے, اتنے فرقے کیوں ہو گئے پھر امام کی نسلوں کے بعد. جس امام کی باقاعدہ امامت کا اعلان کیا مولا امیر المومنین کا, یعنی کہ مولا امیر المومنین کی امامت کی حدیث واحد حدیث ہے مذہب اسلام. یہ واحد حدیث ہے اسلام پورے تاریخ اسلام میں. یہ واحد حدیث ہے جس کے 1.25 لاکھ صحابی راوی بھی ہیں اور گواہ بھی ہیں. باقی ہر حدیث ایک صحابی نے سنی, 5 صحابیوں نے سنی, 10 صحابیوں نے سنی, 50 صحابہ نے سنی یا 100 صحابہ نے, انہوں نے آگے بتائی, انہوں نے آگے بتائی. غدیر کی حدیث واحد حدیث ہے جس کے راوی 1,24,000 صحابی, اور یہ صرف راوی نہیں, یہ گواہ بھی. ان میں سے ایک صحابی نہیں کہہ سکتا کہ یہ میں نے کانوں سے سنی ہے, آنکھوں سے نہیں دیکھا. غدیر واحد حدیث ہے جو 1.25 لاکھ صحابیوں نے آنکھوں سے دیکھی ہے اور کانوں سے. تو جو 1.25 لاکھ صحابہ نے آنکھوں سے دیکھی, کانوں سے سنی, آج مسلمان اس حدیث کا انکار کر گئے. تو اب کیونکہ موضوع سرکار امام موسیٰ کاظم, جناب اسماعیل امام صادق کے بڑے بیٹے, یہ امام صادق کی زندگی میں دنیا میں امام صادق جب ان کا جنازہ لے کے قبرستان کی طرف جا رہے تو 7 مقامات 7 جگہوں پہ امام صادق نے جنازے کو روکا, روک کے میت کو زمین پہ رکھوایا اور رکھوا کے لوگوں کو دوبارہ کفن ہٹا کے چہرہ دکھایا. اور آج فقہ جعفریہ میں یہ رائج ہے کہ اگر آپ جنازہ گھر سے قبرستان کی طرف لے کے جائیں تو 7 جگہوں پہ جنازے کو روکیں. یہ جناب امام صادق علیہ السلام نے جناب اسماعیل کے جنازے پہ کیا تھا, اور جنازے کو روکا تھا اور لوگوں کو دکھایا تھا کہ اسماعیل چلے گئے ہیں, اسماعیل دنیا سے جا چکے ہیں, تاکہ لوگ اسماعیل کی امامت کے قائل ہوں. اب امام صادق علیہ السلام کے جانے کے بعد, کیونکہ امام صادق اگلے امام موسیٰ کاظم تھے, اور امام موسیٰ کاظم کو پوشیدہ رکھنا, پوشیدہ اس لیے رکھنا تھا, مخفی اس لیے رکھنا تھا, چھپانا اس لیے تھا کہ اگر امام صادق جتنا علمی کام کر چکے تھے, جتنا مضبوط مذہب اہل بیت کو علمی طور پہ کر چکے تھے, اور پوری دنیا میں مذہب اہل بیت کو جتنا پھیلا چکے تھے, اب بنی عباس نے امامت کا دشمن بننا تھا. لہذا امامت کو محفوظ کرنا بھی امام کی ذمہ داری, جیسے رسالت کو محفوظ کرنا ابو طالب کی ذمہ داری, جیسے امیر المومنین کو محفوظ کرنا رسول کی ذمہ داری, جیسے حسنین کو محفوظ کرنا امیر المومنین کی ذمہ داری, جیسے شام غریبہ سید الساجدین کو محفوظ کرنا فاتح شام کی ذمہ داری. لہذا ہر دور میں ایک حجت جو ہوتی ہے وہ اگلے آنے والی امام کی ذمہ دار بھی ہوتی ہے کہ اس کی محافظ بھی بنے. لہذا اس حفاظت کی بنیاد پہ امام موسیٰ کاظم کی دنیا میں آمد کو مخفی رکھا.